अस्सलामुअलैकुम दोस्तों इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि आप अपने कफिल की माँ या फिर उसकी बीवी यानी आप अपनी मैडम से अरबी में किस तरह बात करें या फिर उनकी बातों का जवाब किस तरह दें हिंदी के माध्यम से। तो वीडियो में आखिर तक बने रहें। चले वीडियो को शुरू करते हैं। मोहम्मद तुम कहाँ हो। आपकी मैडम अगर कहती है कि मोहम्मद तुम कहाँ हो तो अरबी में कहेगी मोहम्मद अंत वैन। मोहम्मद यानी नाम, अंत अरबी में आप या तुम को कहते हैं, वैन अरबी में कहाँ या फिर कहाँ हो को कहते हैं। मोहम्मद अंत वैन यानी मोहम्मद तुम कहाँ हो। तो आप उसको जवाब देंगे कि मामा मैं निकला हूँ अभी। मामा अरबी में कहते हैं। हिंदी में हम जिसे माँ कहते हैं उसी को अरबी में मामा कहते हैं। अगर आपकी मैडम बूढ़ी है तो आप उसे मामा कह सकते हैं, बल्कि इस बात से वो लोग काफ़ी खुश होते हैं। मामा मैं निकला हूँ अभी तो कहेंगे मामा आना यतला अलहीन यानी मामा मैं निकला हूँ अभी। मामा आना यतला अलहीन। हिंदी में कहेंगे कि रास्ते में हूँ तो उसी को अरबी में कहेंगे फित तरीक मौजूद यानी रास्ते में हूँ। रास्ते में हूँ को अरबी में कहते हैं फित तरीक मौजूद। फित तरीक अरबी में रास्ते में को कहेंगे और मौजूद अरबी में हूँ को कहते हैं। यानी फित तरीक मौजूद हिंदी में कहेंगे रास्ते में हूँ। 5 मिनट में पहुँचूँगा। हिंदी में हम कहेंगे कि 5 मिनट में पहुँचूँगा, उसी को अरबी में कहेंगे खम्स दगीगा वसल यानी 5 मिनट में पहुँचूँगा। खम्स अरबी में 5 को कहते हैं और दगीगा अरबी में मिनट को कहते हैं और वसल अरबी में पहुँचने को कहते हैं। खम्स दगीगा वसल यानी 5 मिनट में पहुँचूँगा। आओ घर पर जल्दी। हिंदी में हम कहेंगे कि आओ घर पर जल्दी तो उसी को अरबी में कहेंगे ताल बेत सरा यानी आओ घर पर जल्दी। आपकी मैडम अगर कहती है आओ घर पर जल्दी तो अरबी में कहेगी ताल बेत सरा। ताल अरबी में आने को कहते हैं, बेत अरबी में घर को और सरा अरबी में जल्दी को कहते हैं। ताल बेत सरा यानी आओ घर पर जल्दी। मामा ठीक है नहीं है मुश्किल। आपको उसका जवाब अगर अरबी में देना है कि मामा ठीक है नहीं है मुश्किल तो आप कहेंगे मामा तय्यब माफ़ी मुश्किल यानी मामा ठीक है नहीं है मुश्किल। मामा यानी माँ, तय्यब यानी ठीक है, माफ़ी यानी नहीं है, मुश्किल अरबी में भी मुश्किल को कहते हैं। यानी मामा तय्यब माफ़ी मुश्किल, मामा ठीक है नहीं है मुश्किल। मैं सामने हूँ घर के। आप पहुँचने के बाद अगर उसे मैसेज करते हैं तो आप कहेंगे मैं सामने हूँ घर के तो अरबी में कहेंगे आना इंदल बेत यानी मैं सामने हूँ घर के। मैं सामने हूँ घर के। आना इंदल बेत। आना यानी मैं, इंदल यानी सामने को कहते हैं, बेत अरबी में घर को कहते हैं। आना इंदल बेत यानी मैं सामने हूँ घर के। आपकी मैडम अगर जवाब देती है कि ठीक है मैं आ रही हूँ तो अरबी में कहेगी तय्यब आना इजी। हिंदी में ठीक है मैं आ रही हूँ तो उसी को अरबी में कहेंगे तय्यब आना इजी। तय्यब अरबी में ठीक है को कहते हैं, आना यानी मैं, इजी अरबी में आने को कहते हैं। यानी तय्यब आना इजी ठीक है मैं आ रही हूँ। आप उसे जवाब देंगे कि मामा तुम कहाँ जाओगी। अगर आप उससे पूछेंगे कि मामा तुम कहाँ जाओगी तो अरबी में आप कहेंगे कि मामा अंती वैन रोह। मामा यानी माँ, अंती अरबी में औरत अगर हो तो अंती कहते हैं और अगर मर्द हो तो अंता कहते हैं। मामा अंती वैन रोह यानी मामा तुम कहाँ जाओगी। मामा अंती वैन रोह। आपकी मैडम अगर कहती है कि पहले जाओ बाजार तो अरबी में कहेगी अव्वल रोह सूग यानी पहले जाओ बाजार। अव्वल रोह सूग। अव्वल अरबी में पहले को कहते हैं, रोह अरबी में जाने को
اور سوق عربی میں بازار کو کہتے ہیں۔ اول روح سوق یعنی پہلے جاؤ بازار، اول روح سوق۔ ماما پیٹرول نہیں ہے، اگر گاڑی میں پیٹرول نہیں ہے آپ اس سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پیٹرول نہیں ہے یعنی ماما پیٹرول نہیں ہے، تو آپ عربی میں کہیں گے ماما بنزین مافی، یعنی ماما پیٹرول نہیں ہے۔ ماما یعنی بنزین عربی میں پیٹرول کو کہتے ہیں، اور مافی عربی میں نہیں ہے کو کہتے ہیں۔ ماما بنزین مافی یعنی ماما پیٹرول نہیں ہے۔ تم نے کیوں نہیں ہے بولا پہلے، اگر آپ کی میڈم آپ کو یہ کہتی ہے کہ تم نے کیوں نہیں ہے بولا پہلے، تو عربی میں کہیں گی انت لیش مافی کلام اول۔ انت یعنی تم، لیش یعنی کیوں، مافی یعنی نہیں ہے، کلام یعنی بولا، اول یعنی پہلے۔ انت لیش مافی کلام اول یعنی تم نے کیوں نہیں ہے بولا پہلے۔ معاف کرنا ماما میں بھول گیا، آپ کو اگر یہ کہنا ہو عربی میں کہ معاف کرنا ماما میں بھول گیا، تو آپ کہیں گے معلش ماما انا نسیت، یعنی معاف کرنا ماما میں بھول گیا۔ معلش عربی میں معاف کرنے کو کہتے ہیں، ماما یعنی ماما، انا یعنی میں، نسیت عربی میں بھول جانے کو کہتے ہیں۔ معلش ماما انا نسیت یعنی معاف کرنا ماما میں بھول گیا۔ کسی بھی ٹائم پیٹرول چاہیے، آپ کی میڈم اگر آپ کو یہ کہہ رہی ہے کہ کسی بھی ٹائم پیٹرول چاہیے، تو آپ کو عربی میں کہے گی ای وقت بنزین ابغا، یعنی کسی بھی ٹائم پیٹرول چاہیے۔ ای وقت عربی میں کسی بھی کو کہتے ہیں، کسی بھی ٹائم کو کہتے ہیں، اور بنزین عربی میں پیٹرول کو، اور ابغا عربی میں چاہیے کو کہتے ہیں۔ ای وقت بنزین ابغا، کسی بھی ٹائم پیٹرول چاہیے۔ تم بولو بابا کو، ہندی میں ہم کہیں گے کہ تم بولو بابا کو، تو اسی کو عربی میں کہیں گے انت کلام بابا، یعنی تم بولو بابا کو۔ انت عربی میں تم کو کہتے ہیں، کلام عربی میں بولو یا پھر بولنے کو کہتے ہیں، بابا یعنی بابا۔ انت کلام بابا یعنی تم بولو بابا کو۔ مجھے نہیں ہے بولنا، ہندی میں ہم کہیں گے کہ مجھے نہیں ہے بولنا، تو اسی کو عربی میں کہیں گے انا مافی کلام، یعنی مجھے نہیں ہے بولنا۔ آپ کی میڈم آپ کو یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے نہیں ہے بولنا، تو عربی میں کہے گی انا مافی کلام، یعنی مجھے نہیں ہے بولنا، انا مافی کلام۔ ماما میں واپس جاؤں روم پر، اگر آپ کو اپنی میڈم سے یہ کہنا ہو کہ ماما میں واپس جاؤں روم پر، تو آپ عربی میں یہ کہیں گے کہ ماما انا ارجع غرفہ، یعنی ماما میں واپس جاؤں روم پر۔ ماما یعنی ماما، انا یعنی میں، ارجع عربی میں واپس جانے کو کہتے ہیں، غرفہ یعنی روم پر۔ ماما انا ارجع غرفہ۔ نہیں تھوڑا انتظار کرو، اگر آپ کی میڈم آپ کو یہ کہہ رہی ہے کہ نہیں تھوڑا انتظار کرو، تو عربی میں کہے گی لا شوی سوی انتظار، یعنی نہیں تھوڑا انتظار کرو۔ لا عربی میں نہیں کو کہتے ہیں، شوی عربی میں تھوڑا کو، اور سوی عربی میں کرنے کو، اور انتظار عربی میں بھی انتظار کو کہتے ہیں۔ لا شوی سوی انتظار یعنی نہیں تھوڑا انتظار کرو۔ میں نہیں کروں گی لیٹ، آپ کی میڈم آپ کو یہ کہہ رہی ہے کہ میں نہیں کروں گی لیٹ، تو عربی میں کہے گی انا ما سوی تاخیر، یعنی نہیں میں نہیں کروں گی لیٹ۔ انا یعنی میں، ما یعنی نہیں، سوی یعنی کروں گی، لیٹ یعنی تاخیر۔ انا ما سوی تاخیر یعنی میں نہیں کروں گی لیٹ۔